बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, सदका क्या है और सदका करने के क्या फ़ायदे हैं, ये सब आज की इस वीडियो में बताया जाएगा। जान लीजिए कि ये जो फ़ायदे आपके सामने पेश किए जा रहे हैं, ये किसी आलिम या बुजुर्ग के बताए हुए नहीं, बल्कि ये कुरान और हदीस से साबित शुदा हैं, इसलिए इनमें शक की कोई गुंजाइश नहीं। अगर आप सदका करने या सदका देने वाले बन जाते हैं तो इंशाअल्लाह आपको ये फ़ायदे ज़रूर बिज़रूर हासिल होंगे। सबसे पहले जान लीजिए कि सदका का मफ़हूम और मतलब क्या है और सदका किसे कहते हैं। नाज़रीन, सदका कहते हैं कि अल्लाह ताला की खुशी हासिल करने के लिए अल्लाह की राह में जो माल खर्च किया जाता है उसे सदका कहते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस मुबारका में सदका के बहुत सारे फ़ज़ाइल बयान फरमाए हैं। कुरान करीम में सूरह फातिर में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, जिसका तर्जुमा है, उस माल में से जो हमने उन्हें दिया है, पोशीदा यानी छुप कर या ज़ाहरी तौर पर सदका करते हैं, वो ऐसी तिजारत के उम्मीदवार हैं जिसमें कभी खसारा ना होगा। अल्लाह ताला इस आयत के अंदर इस बात का तज़किरा फरमा रहे हैं कि जो बंदा भी सदका व खैरात करता है तो उसे कभी भी खसारा नहीं होगा और कभी उसका नुकसान नहीं होगा। ज़ाहरी तौर पर पैसों में कमी आएगी, लेकिन वो कभी भी खसारा नहीं उठाएगा। एक हदीस पाक में हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारका है, जो शख्स हलाल कमाई में से एक खजूर के बराबर सदका देता है तो अल्लाह ताला उसके इस सदका को अपने दाएं हाथ से कबूल फरमाते हैं। फिर सदका करने वाले के लिए इस माल की परवरिश ऐसे करते हैं जैसे तुम में से कोई शख्स अपने बछड़े की परवरिश करता है, यहाँ तक कि वो सदका एक पहाड़ की मानिंद हो जाता है। यानी जो शख्स भी हलाल कमाता हो और उसमें से वो एक खजूर के बराबर भी सदका करे तो ये एक निहायत ही अजीम और कबूलियत वाला अमल है। जबकि सदका करने वाले बंदे की हर छोटी बड़ी ज़रूरत का ख्याल रब्बे करीम खुद रखना शुरू कर देते हैं और इस एक खजूर के बराबर सदका करने का सवाब इंसान को एक पहाड़ के बराबर मिलता है। मोहतरम नाजरीन, सदका का मफ़हूम, इसका मतलब और इसके चंद फ़ज़ाइल बयान किए जा चुके हैं। आइए अब आपको सदका के फ़वाइद से आगाह करते हैं कि सदका देने से इंसान को क्या क्या फ़ायदे हासिल होते हैं। पहला फ़ायदा, सदका आफ़ात व मसाइब के लिए ढाल है। यानी जिस तरह इंसान एक ढाल के ज़रिए से अपनी हिफाजत करता है, इसी तरह सदका करने से अल्लाह ताला इंसानों को आफ़तों और मुसीबतों से हिफाजत देते हैं। जैसा कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, सदका मुसीबतों और परेशानियों को टाल देता है। इसलिए अगर आप सदका देने वाले बन जाएं तो आप पर कोई आने वाली मुसीबत या आफत हो जो कि आपके मुकद्दर में लिखी हुई हो या किसी भी वजह से वो आपकी ज़िंदगी में आ सकती हो, तो अल्लाह ताला सदके की बरकत से इस परेशानी और मुसीबत को टाल देते हैं। दूसरा फ़ायदा, सदका करने से इंसान की इज्जत और नामूस की हिफाजत होती है। इंसान जब अल्लाह की राह में हलाल माल सदका करता है तो उसके बदले में अल्लाह ताला इंसान की इज्जत में बरकत अता फरमाते हैं और उसकी इज्जत की हिफाजत फरमाते हैं। तीसरा फ़ायदा, सदका हर किस्म की बीमारी का शाफी इलाज है। यानी इंसान को अगर किसी किस्म की कोई बीमारी लाहक हो और कोई इलाज कारगर साबित ना हो रहा हो तो सदका एक ऐसा अमल है जिसके ज़रिए से अल्लाह ताला हर बीमारी को दूर फरमा देते हैं। जान लीजिए कि अल्लाह ताला ने दुनिया के निज़ाम को असबात के साथ जोड़ा है। अगर कोई इंसान बीमार होता है तो किसी अच्छे डॉक्टर से चेकअप करवाना चाहिए, दवाई लेनी चाहिए और उसका इलाज करवाना चाहिए, जबकि इसके साथ साथ सदका भी देना चाहिए। सदका देने का फ़ायदा ये होगा कि उसको बीमारी से जल्द शिफा मिल जाएगी। चौथा फ़ायदा, सदका करने से अल्लाह ताला इंसान के माल में ज़्यादती और बरकत अता फरमाते हैं। सदका देने वाले इंसान को ज़ाहरी तौर पर ऐसा लगता है कि सदका देने के बायस उसके माल में कमी आ रही है, लेकिन वो ये नहीं जानता कि ये जो सदका उसने दिया है उसके बरक़ात और उसके अनवारात ऐसे हैं कि उसके माल में ऐसी बरकत पैदा होगी कि उसके माल में कमी नहीं आएगी, बल्कि अल्लाह ताला मज़ीद बढ़ा चढ़ाकर उसको अता फरमाएंगे। जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया है, जो लोग अल्लाह की राह में अपना माल खर्च करते हैं उसकी मिसाल उस दाने जैसी है
جس میں سے 7 بالیاں نکلیں اور ہر بالی میں 100 دانے ہوں، اور اللہ تعالیٰ جسے چاہے بڑھا چڑھا کر دے، اور اللہ تعالیٰ کشادگی اور علم والا ہے۔ ناظرین کرام، صدقے کی مثال ایک بیج کی طرح ہے۔ جب بیج کو زمین میں بویا جاتا ہے تو وہ ایک پودا بنتا ہے، پھر وہ ایک درخت بنتا ہے، پھر اس پر کئی سارے پھل لگتے ہیں، اور پھر ان پھلوں سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے۔ اسی طرح جب کوئی شخص صدقہ دیتا ہے تو اس کی برکات بھی بہت زیادہ ہو جاتی ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، جس کا مفہوم یہ ہے کہ میں قسم کھاتا ہوں اس بات پر کہ جو انسان اللہ کی راہ پر خرچ کرتا ہے اس کا مال کم نہیں ہوتا۔ 5واں فائدہ، صدقہ کرنے والے کے لیے فرشتے اس کے مال میں کثرت اور زیادتی کے لیے دعا کرتے ہیں۔ یعنی جو شخص اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اپنے پاکیزہ مال میں سے صدقہ کرتا ہے تو صدقہ کرنے کی وجہ سے فرشتے اس کے مال میں کثرت اور زیادتی کے لیے دعا کرتے ہیں۔ ظاہر ہے کہ فرشتوں کی دعاؤں کی قبولیت میں کوئی شک نہیں۔ 6واں فائدہ، صدقہ دل کی سختی کو ختم کرنے کا ذریعہ ہے۔ یعنی صدقہ کرنے کا ایک فائدہ یہ ہے کہ انسان کا سخت اور پتھر دل بھی موم ہو جاتا ہے، کیونکہ انسان جب کسی غریب اور مستحق کی مدد کرتا ہے اور وہ اس غریب کے چہرے پر مسکراہٹ دیکھتا ہے تو اس کا سخت دل بھی وہاں پگھل جاتا ہے۔ اس لیے جب انسان کا دل سخت ہو تو اسے چاہیے کہ وہ صدقہ دینے کا معمول بنا لے، تو اس کا دل بھی نرم ہو جائے گا۔ 7واں فائدہ، صدقہ اللہ تعالیٰ کے غصے کو ٹھنڈا کرنے کا سبب ہے۔ یعنی جو شخص اللہ کی راہ میں اپنا مال خرچ کرتا ہے تو اس سے اللہ تعالیٰ کا غصہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، مخفی صدقہ یعنی چھپ کر صدقہ، یعنی ایسا صدقہ جو کسی کو دکھا کر نہ کیا جائے، ایسا صدقہ اللہ رب العزت کے غصے کی آگ کو بجھا دیتا ہے۔ انسان سے گناہ سرزد ہوتے رہتے ہیں، اور کوئی گناہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے باعث اپنے اس بندے سے سخت ناراض ہو جائیں، لیکن اگر وہ انسان صدقہ دے تو اللہ تعالیٰ کا غصہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ 8واں فائدہ، صدقہ عذاب قبر اور جہنم سے نجات کا سبب ہے۔ ناظرین، قبر کا عذاب اور جہنم کا عذاب انتہائی سخت ہے، جیسا کہ اللہ عز و جل نے قرآن کریم میں اس کا ذکر بھی کیا ہے، لیکن صدقہ دینے سے انسان عذاب قبر اور عذاب جہنم سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ حدیث مبارکہ ہے جس کا ترجمہ ہے، یقیناً صدقہ کرنا قبروں کی آگ کی گرمی کو بجھا دیتا ہے۔ 9واں فائدہ، صدقہ بری موت سے حفاظت کا ذریعہ ہے۔ انسان کا خاتمہ اگر اچھا ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اس کی اگلی منازل آسان فرما دیتے ہیں، تو صدقہ کرنے والے انسان کو اچھے خاتمے والی دولت بھی میسر ہو جاتی ہے۔ یعنی اس کی موت اچھے طریقے سے اور اچھے وقت پر ہوتی ہے۔ اس کی موت ایسی نہیں ہوگی جو دوسروں کے لیے عبرت بنے۔ بری موت سے انشاءاللہ وہ نہیں گزرے گا۔ اس لیے ہر انسان کو چاہیے کہ صدقہ دیتا رہے تاکہ اس کا خاتمہ بالایمان ہو۔ 10واں فائدہ، صدقہ قیامت کی آگ برساتی گرمی میں ٹھنڈے سائے کا سبب بنے گا۔ قیامت کا دن بہت ہی سخت دن ہوگا۔ اس دن سورج 1 یا 1.25 نیزے کے برابر ہوگا۔ اس دن کی ہولناکیوں سے بچنے کے لیے انسان کو وقتاً فوقتاً صدقہ دیتے رہنا چاہیے۔ ناظرین کرام، آپ نے صدقہ کرنے کے 10 فائدوں کے بارے میں جانا، اور میں امید کرتا ہوں کہ آج کے یہ ویڈیو دیکھ کر آپ نے صدقہ کرنے کا ارادہ ضرور بنا لیا ہوگا۔ ضروری نہیں کہ سینکڑوں اور ہزاروں روپے صدقہ کیے جائیں۔ انسان کی جتنی بھی ہمت اور توفیق ہو اسے اس کے حساب سے صدقہ کرنا چاہیے، لیکن اس بات کا خیال ضرور رکھیں کہ کسی مستحق بندے کو ہی صدقہ دیں۔ صدقہ دینے کا اصول یہ ہے کہ سب سے پہلے اپنے قریبی رشتہ داروں میں نظر دوڑائیں اور دیکھیں کہ کوئی ضرورت مند تو نہیں۔ اس کے بعد اپنی گلی میں اور اپنے غریب پڑوسیوں پر نظر دوڑائیں۔ محلے داروں کو دیکھیں۔ اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ کوئی شخص انتہائی غریب ہے تو اس کی مدد ضرور کیجیے۔ قرآن پاک میں اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے، اے ایمان والو، اپنے صدقات کو احسان جتلا کر اور ایذا پہنچا کر برباد مت کرو، جیسے وہ شخص جو اپنا مال دکھانے کے لیے لوگوں پر خرچ کرتا ہے۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ نیکی کی بات پر عمل کرنے کی ہمت و توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ بالایمان فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے۔
اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔